इसलिए देवे ठंड दोस्तों आई मुख्तल इशारन खाय आयल मैंने मेहमान को अस्सलाम वालेकुम बुजुर्ग अतर हकान साहब असाजो पुराण दोस्त आए जैसे प्रोग्राम में शिरकत लाइ दावत नी अलाम असा सुबह जो निमाज का वी निकल इस्लामाबाद प्रोग्राम की तैयारी लाइ पर जहाँ वायदो किया कुछ वक्त लाइ अस जरूर वेदी इन करें कुछ बसूस छे आया बस में अतर अदबी संगत जो इतने प्रोग्राम पारा रखे वो है खुशी जड़ी गाल अदब भी तमाम वही गाल अदब जो भी हकीकत में बस साल इम्तिहान एक दफे दोस्त तैयार हल तो अदब जो इम्तिहान मुझे प्रिंसिपल आया एक साल भी ऋणो से बे साल भी ऋणो से मुझी सही सिंध में भी सेकंड पोजिशन आई अदब में पर हकीकत यह है अदबी दोस्त चाहे मुख्तलिफ नाला रखन था जी अदहर नालो रखे हकानी या के लकब रहा दोस्त मन कीमती दोस्त हूँ हकीकत यह आम मानू को नालो न तो रही सके हकीकत में मुझी भी इनसे दिलचस्पी होंगी याद है प्रेस क्लब जब आज सदर हूँ तो अदबी दोस्त हूँ चंदा अस प्रोग्राम जाए उन्हें बटे हजार फी होंगी चवन बाबा जदें अदरा तो मदरा तो प्रोग्राम रखो प्रेस क्लब में हाजिर हाँ फीस भी ना उनसा भी हकीकत लगा हों वसी शुभ हकीकत ये जी शेर लिखजन था पा उनमें वही मेहनत वही मेहनत वही जदोजहद कर मू ये लिखे तो ते ये जो दोस्त जो तैयार कन शेर शेर पढ़न था काबिल तहसीन बस हाँ मुख्तसर एक बी भी गाल कम आया तो फायदो वट तो वा मोहतरम दोस्तों अस चाह अंसारी कौम सुमरा कौम महर कौम कौम की वसी वसफ़ तमाम अजकल मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी रहमत फरमाया कौम छाके चाहिए कौम उ जैके जबान हो जैके पंजी जगह हो जैके पंजी जबान हो पंजी तहजीब हो सकाफत हो कौम चबो हाँ मिसाल तुम दिसो अस चूं मैं अंसारी कौम अब अंसारी कौम के सकाफत को उनके पंजो इलाको तो कोने उनके तहजीब तो कोने पैंजी उनके पैंजी बोली तो कोने उन आम तौर से चाहता हूँ कौम कौम न चंदा क्यों कौम तमाम वसी लफ्ज़ आकड़ा कौम ये चंदा पाकिस्तानी कौम एकड़ा चंदा मुसलमान कौम मुसलमान कौम भी न चवजे मुसलमान मिलत थी मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी एक जदीद वसफ कई है उन वसफ के तहत सिंधी कौम आ पंजाबी कौम आ पठान कौम आ पाकिस्तान में सिराकी कौम आ बलोच कौम आ हाँ मिसाल कराची में एम क्यू मारा चंदा बाबा अस कौम मुहाजर हाँ मुहाजर कौम ना हाँ मुहाजर जी बोली बोली अथन ही को मुहाजरन जो इलाको कराची यो तो सिंध जो इलाको आ बुनियादी गाल ही को मुहाजर कौम थी नी सके पी एक ही गाल बी गाल ये अर्ज रखनुम तो मजहब और दीन में फर्क आ दोस्तों अस मुसलमान जो भी मजहब है हिंदू जो भी मजहब है ईसाइन जो भी मजहब है यहूदन जो भी मजहब है माड़ेचन जो भी मजहब है अस अक्सर कर असो मजहब मजहब में छा तो अची वे रीतू रस्मी अची वे रीतू रस्मू जो निमाज रोज़ो हज जकात ये जो बुनियादी गाल ये इस्लाम जो ये अची वन थी मजहब में
قرآن شریف میں مذہب جو لفظ کاتھے بنا آیا دوستو قرآن شریف میں دین جو لفظ آیا جی ان الدین عند اللہ علیہ السلام اذا جا نصر اللہ فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک تبت یدا ابی لہب وتب انی میں آیت اتو تو انی میں سائن کی تمام دین جو لفظ آئے کاتھے بھی قرآن شریف میں اسلام کے مذہب جو لفظ نچے ہوئے ہیں دین چاہے دین بن سن جو نالو ایک مذہب بھی سیاست ہے منا دین تنے مکمل تھی دو جنہیں ایسا مذہب بھی جی گالی ہو جن سیاست جی گالی ہو جن دیکھر نسا چاہوں صرف مذہب بھی گالی نماز روز حج زکات یہ اد دین تھی لوں تھا اگر صرف سیاست تھی لن تھا وہ اد دین تھی لن تھا تاں جے کر ضرورت انہی گال دیا تو اسا دین جو لفظ استعمال کیوں اسا جو دین آ اسلام اسا جو دین آ ان دین انت اللہ علیہ السلام اسلام اسا جو دین آ تاں جے کر دین جو لفظ کے استعمال کیوں چھا جے کرے تا نماز روز حج زکات ہر کو پڑے تو پیو پر جے کرے سیاست میں سو نورتا سے تو اگتے کریں کامیاب نہ تھی سکتا سے سیاست اچھا ہے سیاست جی منع ہے عوام جا مسئلہ حل تھے ملک جی ترقی تھے قوم جی ترقی تھے خوشحالی تھے سیاست تو ان جو نالو ہے ہوں سیاست ٹھگی جو نالو چاہیے ہوا اج کل سیاست نہیں کن تھا پر اسا اوا سیاست چاہیں تھا سیاست میں حقیقی طور تے عوام جا مسئلہ حل تھے مزدور ہاری محنت کش خوشحال ہوجے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایکڑے وڈو عالم ہو انہی جو تا اسلام جی تباہی وڈی میں وڈی تنہی آئی جنہی مسجد میں لکھے ہوئے ہو تا سیاست منع ہے اسلام منع وڈی تباہی اچھی وئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سیاست مسجد نبی میں نہ کہی چھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنگی انہیں لڑی چھا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبی کرے میں فیصلہ نہ کیا چھا انصاف نہ کیا چھا سیاست تو یہ ہی تا ہے تو جے کرے اساں کے دین جو لفظ چون گرجے ودیک اج مختلف اخبار میں بھی تا جے نے پروگرام جو خبروں آئی ہیں ماں وٹ ریکارڈ ان باقاعدہ تے پکامن صاحب کے دکھائیں کافی اخباروں میں آئے انشاءاللہ کٹنگ تا کے دیندم بھلے ریکارڈ رکھو اور ہن انشاءاللہ پروگرام جی بھی تاں جی انشاءاللہ ودے مت قبر دی بھی چاکن صاف اللہ ودی کر اپ تو رہے تو ہانے اسا جی تیاری بھی آہی ماں وری بھی دوستن کے دعوت دیندم اج جے کنے کو پروگرام میں دوست ہلے اسلام آباد تیار تھے قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان نے علامہ راشد محمد سومری چوا تو ودے مت انی میں شرکت کیو اسا مختلف کوچز کرائیں ہیں 5000 ان جو کرایا اوٹ موٹ جو وڈی گال نہ ہے 1000 سوا بیو خرچ کی تو جے کنے کو دوست ہلے تو ویلکم اسا